खुदा बाप बेटे रूल कुदस के नाम से आमीन। कलाम की संगत में रेवरेंड फादर डॉक्टर स्टीफन सदीक की जानिब से आप सबको सलाम अर्ज़ है। मेरे अज़ीज़ों, आए हम खुदावंद के ज़िंदा और पाक कलाम में से पौलुस रसूल का दूसरा ख़त तीमुथियुस के नाम, उसका पहला बाब, उसकी पहली आयत से तीसरी आयत और फिर छठी आयत से 12वीं आयत तक सुनते हैं। पौलुस की जानिब से जो उस हयात के वादा के मुआफिक जो मसीह यसू में है, खुदा की मर्ज़ी से मसीह यसू का रसूल है, प्यारे फर्जंद तीमुथियुस के नाम फ़ज़ल, रहम और सलामती खुदा बाप और हमारे खुदावंद मसीह यसू की तरफ से तुझे हासिल होती रहे। मैं उस खुदा का शुक्र करता हूँ जिसकी इबादत बाप दादा की तरह साफ दिल से करता आया हूँ, जब अपनी दुआओं में रात दिन बिला नागा तुझे याद करता हूँ। इसी सबब से मैं तेरी हदायत करता हूँ कि तू खुदा के उस फजल को मुश्तहल कर जो मेरे हाथ रखने से तुझे हासिल है, क्योंकि खुदा ने हमें दहशत की नहीं बल्कि कुदरत और मोहब्बत और तरबियत की रूह दी है। बस हमारे खुदावंद की गवाही देने से और मुझसे जो उसका कैदी हूँ शर्मिंदा ना हो, बल्कि अंजील के लिए दुख सहने में शरीक हो। उस खुदा की कुदरत के मुआफिक जिसने हमें बचाया और पाक बुलावे से बुलाया, हमारे अमाल के मुआफिक नहीं बल्कि अपने इरादे और उस फजल के मुआफिक जो मसीह यसू में ज़मानों के वक्तों से पेशतर हमें दिया गया और अब हमारे बचाने वाले मसीह यसू के ज़हूर से ज़ाहिर हो गया है, जिसने मौत को नीस्त और हयात व बका को उस अंजील के वसीले से रोशन कर दिया है, जिसके लिए मैं मनादी करने वाला और रसूल और मुअल्लम मुकर्रर हुआ। और इसीलिए मैं ये दुख तो पाता हूँ लेकिन मैं शर्माता नहीं, क्योंकि मैं जानता हूँ कि किस पर ईमान लाया हूँ और मुझे यकीन है कि वो मेरी अमानत की उस दिन तक हिफाजत करने पर कादर है। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। खुदावंद आपके साथ हो। अंजील मुक़द्दस मरकस रसूल के मुताबिक आए खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसका 12 बाब और उसकी 18 आयत से 27 आयत तक हम सुनेंगे। फिर सदूकी जो क़यामत के मुनकर हैं उनके पास आए और उन्होंने उससे सवाल करके कहा कि ऐ उस्ताद, हमारे लिए मूसा ने लिखा है कि अगर किसी का भाई मर जाए और बीवी बे औलाद छोड़ जाए तो उसका भाई उसकी बीवी को ले, ताकि अपने भाई के लिए नस्ल पैदा करे। 7 भाई थे। पहले ने बीवी की और बे औलाद मर गया। तब दूसरे ने उसे लिया और मर गया और उसने भी औलाद ना छोड़ी। और इसी तरह तीसरे ने, बल्कि 7 ही बे औलाद मर गए और सब के पीछे वो औरत भी मर गई। पास क़यामत में जब वो जी उठेंगे, वो उनमें से किसकी बीवी होगी, क्योंकि वो 7 की बीवी रह चुकी थी। यसु ने उनसे कहा, क्या तुम नविश्तों और खुदा की कुदरत को ना जानते हुए गलती पर नहीं? क्योंकि जब मुर्दों में से जी उठेंगे तो लोग ना ब्याह करेंगे ना ब्याहे जाएंगे, बल्कि आसमान पर फरिश्तों की मानंद होंगे। और क्या तुमने मुर्दों की क़यामत के बारे में मूसा की किताब में झाड़ी के ज़िक्र में नहीं पढ़ा कि खुदा ने उससे मुखातब होकर किस तरह कलाम किया कि मैं इब्राहीम का खुदा और इसहाक का खुदा और याकूब का खुदा हूँ। वो मुर्दों का नहीं बल्कि ज़िंदों का खुदा है। पास तुम बड़ी गलती पर हो। यहाँ तक आज की अंजील मुक़द्दस के वसीले से हम सब की ख़ताएँ मुआफ़ की जाए। MC तेरी साइश हो। आए मेरे अजीज़ों, हम खुदा की कलाम में से इन दोनों हवालों पर ध्यान व ज्ञान करते हैं।
सदूकी जी उठने की तरदीद को असफार खमसा में इस मामले पर खामोशी की बुनियाद पर इस्तवार करते थे। वो तस्नीह शरह 25 बाब 5वीं आयत से 10वीं के इक्तबास का हवाला देते हैं, जिनके मुतल्लक वो सोचते हैं कि ये एक नाकाबिल तरदीद सबूत होगा, और वो इसके साथ इनके बारे में गलत फहमी का इतलाक बांधते हैं। जो जी उठने के अकीदे की हमायत करते हैं, इनका फंदा और जाल यसु को जी उठी ज़िंदगी जो ज़मीनी ज़िंदगी से अज़हद फ़र्क है कि नबूवत के बारे में तालीम सिखाने का मौका फराहम करता है, और ये ज़ाहिर करता है कि जी उठने के तसव्वुर को असफार खमसा पर आयद किया जा सकता है। कम अज़ कम ये कि वो जिंदों के खुदा के तौर पर खरूज 3 बाब 6 आयत 15 से 16 में खुदा के मतलब क्या कहती है। इस मतन का इलाहियाती पैगाम ये है कि जी उठी ज़िंदगी पर उम्मीद खुदा के किरदार पर बुनियाद रखती है, जो मौत पर गालिब आकर ज़िंदगी देता है, और ये इंसानी फितरत या इंसानी काविशों पर इन्हिसार नहीं रखता। आयत 18 सदूकी जो क़यामत के मुनकर हैं। सदूकी सिर्फ असफार खमसा को बाख्तियार समझते थे और इसमें ज़बानी कवानीन के अज़ाफ़ा को रद्द करते थे। अहदनामा अतीक के वो चंद इक़्तिबासात जो मुर्दों की क़यामत के बारे बात करते हैं, वो असफार खमसा का हिस्सा नहीं थे, और इसलिए सदूकियों के ज़रिए उन्हें बाख्तियार मकाम नहीं दिया जाता था। यसु के लिए तनाज़े का दबाव ये था कि ये अयां करे कि क़यामत के बारे में तलीम असफार खमसा में भी मौजूद है। सदूकियों का सवाल फ़र्ज़ करता है कि यसु क़यामत पर फरीसियों के अकीदा में शराकत रखता था। आयत नंबर 19 मूसा ने लिखा। मूसा ने जो लिखा इसका मुआद मरकस 12 बाब 19 में तस्नीह शरह 25 बाब 5 से 10 का आज़ाद अहवाल है, जो हक़ वलायत के फ़र्ज़ के साथ जुड़ा हुआ है। अहदनामा अतीक में इस मामूल का मकसद जायदाद को मर्द के ख़ानदान में रखना था। आयत 20 7 भाई थे। ये वाक़या जो 12 बाब 20 से 23 में बताया गया है, वो तस्नीह शरह 25 बाब 5 से 10 को नुक्ता आगाज़ के तौर पर लेता है और क़यामत पर अकीदे को कोशिश करके हमाकत तक ले जाता है, और इसे असफार खमसा से गैर मुवाफिक साबित करता है। 7 भाइयों की एक ही बीवी थी, क़यामत में वो किसकी बीवी होगी? ये सवाल था जो खुदा यसु मसीह से किया गया। आयत नंबर 24 में हम देखते हैं, उसमें कहा गया, क्या तुम नविश्तों और खुदा की कुदरत को ना जानते हो? इस पर हम ध्यान करते हैं। इसके बाद की वजाहत में यसु सदूकियों को पहले खुदा की ताकत के हवाले से मलाजा फरमाएँ 12 बाब 25 आयत, और फिर नविश्तों के हवाले से हवाला देकर जवाब देता है। मलाजा फरमाएँ 12 बाब 26 से 27 आयत। खुदा की ताकत मौत पर गालिब आ सकती है और ज़िंदगी अता करती है, लिहाजा क़यामत अलहामी नविश्तों में शामिल है। आयत नंबर 25, जब मुर्दों में से जी उठेंगे तो लोग ना ब्याह करेंगे ना ब्याहे जाएंगे। सदूकियों की 12 बाब 20 से 23 में कबाहत बेहूदगी तक कम करना जी उठी ज़िंदगी के बारे में गलत फहमी पर बुनियाद रखती है। अज़ीज़ मोमिनीन, जी उठी ज़िंदगी के फरिश्तगाना और जलाली रंग देखने के लिए मलाजा हो करंथियों के नाम पौलुस रसूल का पहला ख़त 15 बाब 35 से 50 आयत। जी उठी ज़िंदगी का अंदाज़ ज़मीनी ज़िंदगी से इस कदर मुख्तलिफ होगा
کہ صدوقیوں کی دی گئی مثال میں منطقی زور نہیں ہے، کیونکہ یہ خدا کی طاقت کے موت کو فتح کرنے اور زندگی باہر لانے سے علیحدہ کرتی ہے۔ آیت نمبر 26 جھاڑی کے ذکر میں جب ابواب اور آیات کی ابھی نشاندہی نہیں ہوئی تھی تو خروج 3 میں جلتی جھاڑی کے بارے میں اقتباس کا حوالہ دینے کا یہی روایتی یہودی طریقہ ہوا کرتا تھا۔ ابراہیم کا خدا، اسحاق کا خدا اور یعقوب کا خدا خروج 3 باب 6 آیت 15 سے 16 میں جہاں یہوہ یعنی خداوند اسرائیل کے آبا کے خدا کے طور پر نشاندہی کرتا ہے، اسفار خمسہ سے ہے، اور اس لیے اسے صدوقیوں کو سنجیدگی کے ساتھ لینا چاہیے۔ آیت نمبر 27 مردوں کا نہیں بلکہ زندوں کا خدا یسوع خروج 3 باب 6 آیت 15 سے 16 کو ایسے لیتا ہے جیسے ابراہیم، اسحاق اور یعقوب اب بھی زندہ ہیں اور خدا کے ساتھ وہ اپنے تعلقات کو جاری رکھے ہوئے اب بھی وہ زندہ ہیں۔ اس طرح قیامت اسفار خمسہ کی تعلیم کا حصہ ہے۔ میرے عزیز مومنین، مقدس پالوس رسول تنقید کرتے ہیں پہلی تلاوت میں کہ خدا کا کلام سنانے میں غفلت نہیں کرنی چاہیے اور باز نہیں رہنا چاہیے، بے شک اس میں بہت سی تکلیفوں کا سامنا بھی کرنا پڑے، تو بھی کمال صبر اور دلیری سے اس کلام کو دوسروں تک پہنچانا چاہیے۔ جو لوگ قیامت کی حقیقت کو تسلیم نہیں کرتے وہ سوچتے ہیں کہ اس وقت بھی انسانی زندگی تمام خواہشات کے مطابق ہوگی، مگر یسوع مسیح ہمیں بتاتا ہے کہ وہ زندگی ہر قسم کی خواہشات سے مبرہ ہوگی۔ مقدس پالوس رسول کی تحریر اور تقریر خدا کے کلام کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کا بارآور اور مؤثر ذریعہ رہی ہے، اس لیے وہ اپنے تمام خطوط میں خدا کے کلام کی خوشخبری اور اس کی افادیت کو ممکنہ طور پر غیر قوموں اور مسیحی ایمانداروں کی جماعت تک پہنچاتا رہا۔ دوسری جانب یسوع ہم سب کو آنے والی زندگی سے فیض یاب کرواتا ہے۔ خداوند یسوع المسیح نادیدنی زندگی کی حقیقت کو بیان کرتا ہے کہ خداوند کے حضور اس کی موجودیت اور اس کی تنویریت کی حضوری میں ہر انسان واجب الاحترام ہے، لیکن وہ جو اپنی زندگی کو راست بازی سے گزارتے ہیں ان کے بارے لکھا ہے، تب راست باز اپنے باپ کی بادشاہی میں سورج کی مانند چمکیں گے۔ ملاحظہ فرمائے متی کی انجیل 13 باب 43 آیت۔ میرے عزیزو، خدا ہم سب کو عقل دانائی فہم بخشے کہ ہم اس کلام پر دھیان و گیان کر سکیں اور خدا سے برکت چاہیں تاکہ اس کلام کو بہتر سے بہتر سمجھ سکیں اور اپنے ایمان کو مضبوط کر سکیں۔ آئیں ہم سب خدا کے حضور دعا کریں۔ قدوس قدوس خدا آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، تو جو تھا، جو ہے اور جو آنے والا ہے، تو الفا اور اومیگا ہے، ابتدا اور انتہا ہے۔ خدا تو ہماری امید ہے، تو ہماری کمک ہے، خوشی و غم ہو ہمیشہ تجھی کو یاد کرتے ہیں، تجھی سے مانگتے ہیں اور پا لیتے ہیں۔ اے خدا ہم سب کو عقل دانائی فہم بخش تاکہ جی اٹھی زندگی جو خدا یسوع مسیح نے صدوقیوں کو اور فقی فریسیوں کو جب انہوں نے سوال کیا تو سمجھائی۔ اے خدا اب بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس طرح کی سوچ رکھتے ہیں اور خدا سے دور ہے۔ اے خدا ہم سب کو عقل دانائی فہم بخش دے تاکہ تیرے کلام کو سمجھ سکے اور تیرے کلام کے مطابق ایمان رکھتے ہوئے ہمیشہ کی زندگی کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکیں گے۔ اے خدا میں دعا کرتا ہوں تمام بیمار لوگوں کے لیے جو ہسپتالوں میں یا گھروں میں بیمار ہیں اور انہوں نے دعا کے لیے کہا ہوا ہے۔ اے خدا ان کی تمام بیماریوں کو دور کر ان کو صحت یابی عطا فرما تاکہ وہ صحت یاب رہتے ہوئے تیرے نام کو عزت اور جلال دیں۔ میں خاص طور پر پاسٹر یوحنا صدیق کے لیے جو صادق آباد سے ہیں اور بیمار ہیں، خدا تو ڈاکٹروں کا ڈاکٹر ہے، حکیموں کا حکیم ہے، تیرے خون میں شفا ہے، تو اپنے
دست قادر کو بڑھا اور ان کو شفا دے، تاکہ جس طرح وہ پہلے تیرے کام میں گرم جوشی سے خدمت کرتے ہیں، تیرے کلام کو دوسروں تک پہنچاتے ہیں، اے خدا ان کو صحت یابی عطا فرما، ان کے کڈنی پرابلمز کو ٹھیک کر دے تاکہ وہ صحت یاب ہو کر اسی طرح تیرے نام کو عزت اور جلال دیتے رہیں۔ اے خدا ہم سب کے ساتھ ہو، ہم سب کو اپنے کلام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے ہی پاک اور پوتر نام کے وسیلے سے، آمین۔ آئے ہم مل کر وہی دعا کریں جو خدا یسوع مسیح نے خود ہمیں سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرضہ میں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ سلام مریم پر فضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم، خداوند کی ماں، ہم گناہ گاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔ جلال باپ، بیٹے روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا اب اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک ابدالآباد آپ کے ساتھ، آپ کے خاندان کے ساتھ اور آپ کے بیٹے بیٹیوں کے ساتھ ابدالآباد ہوتی رہے، آمین۔ عبادت ہو چکی، صلاح اور سلامتی میں رہیں اور خداوند کی خوشخبری دوسروں تک پہنچائیں، آمین۔ خدا باپ، بیٹے روح القدس کے نام سے، آمین۔